तारीख ड्राउनी रात है। एक रेलगाड़ी रात की तारीकी में जाहलम डोमेली के जंगलाती पहाड़ी टीलों में से गुजर रही है। इंजन की हेडलाइट रोशन है। रात का 1:30 बज रहा है। पहाड़ी टीले, दरख्त और झाड़ियां अंधेरे की चादर ओढ़े सागत हैं। एक पहाड़ी मोड़ काटते हुए ट्रेन की रफ्तार आहिस्ता हो जाती है। कमांडो शेर खान इंजन के पायदान पर खड़ा हो जाता है। इसके कांधे पर स्टेन गन लटक रही है। वो ट्रेन के पिछले डब्बों की तरफ देखता है। इसके हाथ में छोटी टॉर्च है। एक खास जगह पर पहुंचकर वो इंजन के ड्राइवर को इशारा करता है। ड्राइवर इसी वक्त इंजन की हेडलाइट्स बुझा देता है। ट्रेन की रफ्तार और धीमी हो गई है। ट्रेन एक खुश्क बरसाती नाले के ऊपर से गुजरती है तो कमांडो शेर खान टॉर्च का रुख पीछे डब्बों की तरफ करके इसे 3 बार जलाता बुझाता है और फौरन इंजन में से कूद जाता है। वो ढलान पर झाड़ियों में गिरता है और अपने आप को गेंद की तरह लुढ़काता दरख्तों के पास जाकर उठ खड़ा होता है और ट्रेन की तरफ देखता है। ट्रेन की आखिरी बोगी गुजर रही है। इसके एक डब्बे में से 6 कमांडो एक दूसरे के पीछे नीचे छलांगे लगाते हैं। इंजन ड्राइवर पीछे देख रहा है। जब कमांडो पार्टी ट्रेन से कूद जाती है तो ड्राइवर इंजन की हेडलाइट रोशन करके ट्रेन की रफ्तार बढ़ा देता है और ट्रेन आगे निकल जाती है। कमांडो शेर खान एक दरख्त की आड़ लिए इस तरफ अंधेरे में दिख रहा है जिस तरफ इसकी पार्टी के कमांडो ट्रेन से कूदे थे। वो छोटी टॉर्च को एक बार रोशन करता है। 6 के 6 कमांडो अंधेरे में झुककर चलते स्टेन गन ने आगे किए। अपने पार्टी कमांडर कमांडो शेर खान के पास आ जाते हैं। शेर खान इन्हें अपने पीछे आने का इशारा करके आगे चलने लगता है। दरख्तों में एक जगह पहुंचकर वो पंजों के बल बैठ जाता है। कमांडो पार्टी के मुजाहिद भी बैठ जाते हैं। पार्टी कमांडर कमांडो शेर खान इनसे मुखातिब होकर धीमी मगर पुरजोश आवाज में कहता है, हम इस्लाम और अपने वतन के जाबाज कमांडो हैं। तुमको मालूम है कि दुश्मन हमारे मुल्क में अपने दहशतगर्द भेज कर बमों के धमाके करता है और बेगुनाह औरतों, बच्चों, मर्दों को कत्ल करता है ताकि पाकिस्तान में खौफ और हिरास फैले, अफरा तफरी फैले, लोग इत्मीनान से कारोबार न कर सकें और हमारा मुल्क तरक्की न कर सके। हमारी ड्यूटी अपने मुल्क को दुश्मन की इन दहशतगर्दों से पाक करना है, इन्हें ख़त्म करना है। हमारा नारा है मुल्क से दहशतगर्दी और जराइम का खात्मा, ताकि लोग यहाँ आराम चैन की ज़िंदगी बसर कर सकें और हमारा मुल्क तरक्की करे। कमांडो शेर खान एक सेकंड के लिए रुक गया। इसने अपने इर्द गिर्द अंधेरे में डूबे हुए दरख्तों और झाड़ियों पर एक निगाह डाली और कहा, तुमको मालूम है कि इस वक्त हम दहशतगर्दी के खात्मे के ख़तरनाक मिशन पर जा रहे हैं। हमको रिपोर्ट मिली है कि भारत के भेजे हुए दहशतगर्दों की एक पार्टी इस जंगल में छुपी हुई है। हम इन्हें नीस्तो नाबूद करने जा रहे हैं। हो सकता है कि हमारी ज़िंदगी इस मिशन में काम आ जाए, लेकिन हमें इसकी परवाह नहीं। हमने अपनी ज़िंदगियाँ अपने मुल्क और अल्लाह के हवाले कर दी हैं। जिंदा रहे तो ठीक है, मर गए तो खुदा हमें शहादत का रुतबा अता करे। कमांडो शेर खान ने अंधेरे में अपनी घड़ी की चमकती हुई सुइयों को एक नज़र देखकर कहा, अभी थोड़ी देर में चांद निकल आएगा। इसकी रोशनी बड़ी फीकी होगी, लेकिन हमें इस रोशनी में अपना टारगेट नजर आ जाएगा। तुम सबको टारगेट मालूम है। अल्लाह का नाम लेकर चल पड़ो। आपस में बोलचाल बिल्कुल बंद है। खांसी आए, छींक आए तो मुंह में कपड़ा ठोंस कर इसे दबा दो। तुम जानते हो तुम्हें क्या करना है। 6 फुट का फासला रखकर निसफ दायरे में सिंगल लाइन एडवांस। शेर खान स्टेन गन को पोजीशन में लेकर आगे चलने लगा। इसके पीछे कमांडो पार्टी चल पड़ी। उन्होंने एक दूसरे के दरमियान 6 फीट का फासला डालकर अपने पीछे पीछे चल रहे थे। जंगल में कुछ दूर अंधेरे में चलने के बाद मगरिब की जानिब जर्द चांद एक टीले की अकब से उभरता है। चारों तरफ उसकी धुंधली धुंधली फीकी रोशनी फैल जाती है। फीकी चांदनी में दूर दरख्तों के दरमियान एक मकान नजर आता है। शेर खान रुककर अपनी कमांडो पार्टी को वो मकान इशारे से दिखाता है और अपने बाजुओं से क्रॉस का निशान बनाता है। ये इशारा पाकर 3 कमांडो एक जानिब से और 3 कमांडो दूसरी जानिब से झुककर आगे बढ़ते हैं। शेर खान पहलू की जानिब से होकर टारगेट की तरफ बढ़ता है। 6 के 6 कमांडो मुजाहिदीन ने अपने अपने कमांडो चाकू निकालकर अपने हाथों में पकड़ लिए हैं। उन्हें कुछ फासले पर फीकी चांदनी में 3 दहशतगर्द स्टेन गन्ने उठाए पहरा देते नजर आते हैं। वो एक दूसरे से अलग अलग होकर अपने खुफिया ठिकाने यानी दरख्तों के दरमियान जो वीरान मकान खड़ा है इसके गिर्द पहरा दे रहे हैं। इन्हें देखकर 3 कमांडो झुककर चलते मकान के अकब की तरफ चले जाते हैं। बाकी के 3 कमांडो पहरा देते दहशतगर्दों की तरफ बढ़ते हैं। उन्होंने एक दूसरे को खुफिया इशारे से बता दिया है कि कौन किस दहशतगर्द पर हमला करेगा। एक दहशतगर्द हाथ में स्टेन गन लिए एक दरख्त के पीछे खड़ा है। हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ है। दहशतगर्दों के खुफिया ठिकाने पर भी गहरी खामोशी छाई हुई है। दहशतगर्द 2-3 सेकंड दरख्त के पास खड़ा रहता है, फिर आहिस्ता से टहलने लगता है। एक कमांडो मुजाहिद इसके अकब में पहुंच चुका है और एक झाड़ी की ओट में बैठा दहशतगर्द की नकलो हरकत को नोट कर रहा है। दहशतगर्द चंद कदम चलकर रुक जाता है। इसके करीब ही एक कटा हुआ दरख्त पड़ा है। वो इस पर बैठ जाता है। कमांडो मुजाहिद की आंखें धुंधली चांदनी में दहशतगर्द पर जमी हुई है। वो आवाज़ पैदा किए बगैर भूखे शेर की तरह दबे पांव 1-1 इंच आगे बढ़ाता है। खुला हुआ चाकू इसके हाथ में है। वो झाड़ियों के साथ झुका हुआ है। दहशतगर्द को अपने पीछे आहट सी सुनाई देती है। ये इस दहशतगर्द की जिंदगी की आखिरी आवाज़ थी जो इसको सुनाई दी थी। जैसे ही दहशतगर्द ने पीछे मुड़कर देखा, कमांडो ने इसकी गर्दन अपने बाजू के शिकंजे में जकड़ी और बिजली की तेजी के साथ चाकू गर्दन पर फेर कर इसकी शहरक काट दी और इसे परे फेंक दी। भारतीय दहशतगर्द की गर्दन से खून फुआरे की तरह निकलने लगा
और वो तड़प कर वहीं ठंडा हो गया। कमांडो तेजी से पीछे अंधेरे में गायब हो गए। 30-40 फीट के फासले पर दूसरा भारतीय दहशतगर्द दरख्तों के नीचे आहिस्ता आहिस्ता चलकर पहरा दे रहा था। इसने स्ट्रेन गन कंधे से लटकाई हुई थी। टहलते टहलते वो कभी रुक कर अपने ऊपर दरख्तों की तरफ देखता, कभी अपने इर्द गिर्द फैली चांदनी में नजर डालता। अपना एक कमांडो झाड़ियों के पीछे छुप कर इसकी नकलो हरकत को बड़े गौर से निगरानी कर रहा था। खुला हुआ कमांडो चाकू इसके सीधे हाथ में था। इसने अंदाजा लगा लिया था कि भारतीय दहशतगर्द कितने कदम चलता है और कहाँ पहुंचकर कितनी देर रुकता है और फिर वहां से पलट कर किस जगह आकर ठहरता है। अपनी कमांडो से भारतीय दहशतगर्द का फासला 25 फीट के करीब था। वो घुटनों के बल हो गया और जिस तरह जंगली चीता अपने शिकार पर मुसलसल नजरें जमाए इसकी तरफ बढ़ता है, अपने कमांडो ने भी भारतीय दहशतगर्द की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। वहां चांदनी नहीं थी, ऊपर दरख्तों ने साया डाल रखा था। वो अपने जिस्म को पूरी तरह से समेटे इतनी एहतियात के साथ आगे बढ़ रहा था कि झाड़ियों को भी पता नहीं चल रहा था। इसका और भारतीय दहशतगर्द का दरमियानी फासला कम होता जा रहा था। कमांडो मुजाहिद अचानक रुककर जमीन के साथ लग गया। भारतीय दहशतगर्द चंद कदम चलने के बाद वापिस आ रहा था। अब इसे एक जगह पहुंचकर रुक जाना था। अपने कमांडो ने सांस रोक लिया और जमीन पर पेट के बल लेटे लेटे अपने घुटने आहिस्ता आहिस्ता आगे को सिरकाए और एकदम छलांग लगाने की पोजीशन में आ गया। दहशतगर्द जिस दरख्त के पास आकर रुकता था, इस दरख्त के पास आकर रुक गया था। अब इसकी पीठ अपने कमांडो की तरफ थी, मगर फासला ज्यादा था। भारतीय दहशतगर्द ने अपनी पतलून की जेब में हाथ डालकर कोई चीज निकाली और इसे चेहरे के करीब लाकर गौर से देखने लगा। कमांडो इस दौरान झाड़ियों में घुटनों और कोहनियों के जरिए सिरकता हुआ इसके इतना करीब आ गया था कि जहां से वो अपने शिकार पर झपट सकता था। दहशतगर्द ने जो चीज जेब से निकाली थी इसे वापस जेब में रखा और चल पड़ा, मगर अब कमांडो इसे मजीद मोहलत देने की पोजीशन में नहीं था। दहशतगर्द का भी वक्त पूरा हो चुका था। दूसरे ही लम्हे एक बिजली सी चमक उठी। कमांडो ने उछलकर सबसे पहले दहशतगर्द की गर्दन अपने शिकंजे में जकड़ी ताकि वो कोई आवाज पैदा न कर सके, और सीधे हाथ में पकड़ा हुआ चाकू सामने से इसके दिल में ऊपर तले 4 मरतबा घूम दिया। 5 सेकंड तक कमांडो ने दहशतगर्द को इसी तरह जकड़े रखा। जब इसका बदन ढीला पड़ गया तो इसे आहिस्ता से जमीन पर गिरा दिया। ये भारतीय दहशतगर्द भी अपनी इबरतनाक अंजाम को पहुंच चुका था। कमांडो इस एक्शन के बाद तेजी से एक तरफ गायब हो गया। पहरा देने वाला तीसरा दहशतगर्द जहां आहिस्ता आहिस्ता टहल कर पहरा दे रहा था, वहां अंधेरा था। दरख्तों की वजह से वहां चांद की फीकी रोशनी भी नहीं आ रही थी। यह दहशतगर्द सिगरेट पी रहा था और किसी वक्त गुनगुनाने लगता था। अंधेरे में इसका साया हरकत करता बराबर दिखाई दे रहा था। अपने तीसरे कमांडो ने इस साए पर नजर जमाई हुई थी। इसकी आंखों की पुतलियां इसी साए के साथ साथ हरकत कर रही थी। जिस तरफ दहशतगर्द का साया हरकत कर रहा था, इस तरफ अपने कमांडो का साया भी हरकत कर रहा था। दहशतगर्द का साया साकित हो जाता तो कमांडो का साया भी साकित हो जाता। अंधेरा कमांडो की मदद कर रहा था। अचानक दहशतगर्द एक जगह रुककर सिगरेट पीने लगा। तारीकी में इसके सिगरेट का आग वाला सिरा चमक उठता था। यही कमांडो का टारगेट था। दहशतगर्द मकान के दरवाजे की तरफ देख रहा था। इधर अपने बाकी के कमांडो गए हुए थे। शायद इस तरफ से दहशतगर्द को कोई आहट सुनाई दी थी। तीसरा कमांडो चौकन्ना हो गया। ये बात खतरनाक साबित हो सकती थी। अगर वो किसी को आवाज देता है तो इनका ऑपरेशन नाकाम हो सकता था। कमांडो पार्टी को खामोशी और राजदारी से दहशतगर्दों के सर पर पहुंचकर इन्हें फरार होने से पहले हलाक करना था। दहशतगर्दों के खुफिया ठिकाने की जानिब से ऐसी आवाज आई जैसे किसी ने दरख्त की टहनी तोड़ दी। ये आवाज अपने कमांडो ने भी सुनी। दहशतगर्द ने ये आवाज सुनते ही सिगरेट फेंका और स्टेन गन संभाल कर मकान की तरफ बढ़ा। अब अपना कमांडो रुक नहीं सकता था। जैसे ही दहशतगर्द ने कदम उठाया, कमांडो ने पीछे से इसके ऊपर छलांग लगा दी। कमांडो ट्रेनिंग सेंटर में इन्हें सिर्फ दुश्मन के ऊपर छलांग लगाने की तरबियत नहीं दी गई थी। इन्हें जिस बात की ट्रेनिंग दी गई थी वो ये थी कि दुश्मन पर छलांग लगाकर इसे गिराना ही नहीं बल्कि इसकी गर्दन की हड्डी तोड़ने के लिए लगानी है ताकि कोई आवाज पैदा न हो सके। अपने कमांडो ने एंड ट्रेनिंग के मुताबिक ये एक्शन किया था। इसने हकीकत में भारतीय दहशतगर्द पर नहीं बल्कि इसकी गर्दन पर छलांग लगाई थी। दहशतगर्द झाड़ी पर मुंह के बल गिरा। वो आवाज निकालना चाहता था, लेकिन आवाज के निकलने से पहले ही इसकी गर्दन की हड्डी 2 जगह से टूट चुकी थी। अपना कमांडो दहशतगर्द के साथ ही झाड़ी पर गिरा था, मगर वो उठा नहीं। इसी तरह दहशतगर्द के ऊपर झाड़ी पर पड़ा रहा। इसे बहुत जल्द एहसास हो गया कि वो जिंदा नहीं बल्कि किसी मुर्दा दहशतगर्द के ऊपर पड़ा है। दहशतगर्द मर चुका था। अपने कमांडो के बाजू का आईनी शिकंजा अभी तक दहशतगर्द की गर्दन में था। इस वक्त फीकी चांदनी वाले सुनसान जंगल की रात की फिजा में एक परिंदे की मदम सी आवाज बुलंद होकर गायब हो गई। ये इसके पार्टी कमांडर शेर खान का सिग्नल था कि देर क्यों कर रहे हो, फौरन टारगेट के एक भी स्पॉट पर पहुंचो। तीसरे कमांडो ने अपना बाजू मुर्दा दहशतगर्द की गर्दन से निकाला, स्टेन गन उठाई और झुक कर तेजी से दौड़ता हुआ दरख्तों की एक सीमत को गायब हो गया। इस दौरान शेर खान और पार्टी के बाकी कमांडो दहशतगर्दों के खुफिया ठिकाने वाले मकान की एक भी दीवार से 50 फीट के फासले पर एक गुंजान दरख्त के नीचे पहुंच चुके थे। ये कमांडो पार्टी अपने कमांडर शेर खान के पीछे टारगेट की तरफ बढ़ी। वो एक कोर्स बनाकर टारगेट की तरफ बढ़ रही थी।
چاند مغربی افق پر تھوڑا اوپر تک آنے کے بعد غروب ہونا شروع ہو گیا تھا۔ وہ درختوں کے پیچھے ہو گیا تھا اور اس کی پھیکی چاندنی اور زیادہ دھندلی ہو گئی تھی۔ ساتوں کمانڈو اس جگہ پر آ گئے جہاں درختوں کی آخری قطار تھی۔ اس کے آگے تھوڑی سی جگہ تھی جہاں وہ کوارٹر نما شکستہ سا مکان تھا جس کے اندر ان کی اطلاع کے مطابق بھارتی دہشت گرد چھپے ہوئے تھے۔ جیسے ہی کمانڈر شیر خان آخری درخت کے قریب پہنچا، کوارٹر نما مکان کا دروازہ ہلکی سی آواز کے ساتھ کھلا اور ایک دہشت گرد باہر نکلا۔ شیر خان نے رک کر ہاتھ کا اشارہ کیا، باقی کمانڈو بھی وہیں رک گئے۔ باہر نکلنے والا دہشت گرد جیسے ہی تھوڑا سا دروازہ کھول کر باہر آیا، اندر سے روشنی نظر آنے لگی۔ یہ بجلی کی نہیں بلکہ لالٹین کی روشنی لگتی تھی۔ دہشت گرد کے ہاتھ میں گلاس تھا۔ اس نے دروازہ بند کر دیا اور سامنے والے درختوں کی طرف منہ کر کے منہ سے سیٹی کی آواز نکالی۔ جب سیٹی کی آواز پر کوئی نہ آیا تو اس نے آہستہ آواز دی، گنگا رام چائے لے جاؤ۔ وہ اپنے اس دہشت گرد ساتھی کو آواز دے رہا تھا جسے ہمارا ایک کمانڈو موت کی نیند سلا چکا تھا۔ جب گنگا رام نے بھی کوئی جواب نہ دیا تو مکان سے باہر نکلنے والے دہشت گرد نے ذرا بلند آواز سے دوسرے دہشت گرد کو آواز دی، اوئے رگھوناتھ بشمبر داس، اوئے سو مر گئے ہو۔ اس پر بھی جب گنگا رام، رگھوناتھ اور بشمبر داس نے کوئی جواب نہ دیا تو اسے کچھ شک سا پڑ گیا۔ اس نے فوراً چائے کا گلاس ایک طرف پھینک کر اسٹین گن سنبھالی اور پوزیشن بنا کر درختوں کی طرف بڑھے۔ اس دہشت گرد سے پہلے نمٹنا ضروری ہو گیا تھا۔ شیر خان نے اپنے کمانڈو ساتھی کو اشارہ کیا۔ کمانڈو نے اپنی جیکٹ کے سامنے والی جیب سے سائلنسر چڑھی ہوئی پستول نکالی اور اندھیرے میں اسٹین گن پکڑے درختوں کی طرف جاتے دہشت گردوں کی موونگ یعنی حرکت کرتے ٹارگٹ کو نشانے میں لے کر فائر کر دیا۔ پستول پر چڑھے ہوئے سائلنسر کی وجہ سے فائر کا دھماکہ نہ ہوا۔ موونگ ٹارگٹ گر پڑا۔ یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ کمانڈو شیر خان موونگ یعنی حرکت کرتے ٹارگٹ پر فائر کرے اور گولی ٹارگٹ پر نہ لگے؟ جیسے ہی دہشت گرد زمین پر گرا، کمانڈو شیر خان نے خفیہ ٹھکانے پر اٹیک کا اشارہ کیا اور سب سے پہلے خود دوڑتا ہوا مکان کے دروازے کے پاس ہے۔ اس نے زور سے لات مار کر دروازہ چوپٹ کھول دیا، اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا اور اندر گھس کر اندھا دھند اسٹین گن کے بریسٹ فائر کرنے شروع کر دیے۔ باقی کے کمانڈو بھی کمرے میں گھس چکے تھے اور جلتی ہوئی لالٹین کی روشنی میں زمین پر بچھی ہوئی دری پر بیٹھے دہشت گردوں پر اسٹین گنوں کی بوچھاڑیں فائر کر رہے تھے۔ صرف 6-7 سیکنڈز کے اندر اندر بھارتی دہشت گردوں کے خون میں نہائی ہوئی لاشیں ایک دوسرے کے اوپر پڑی سسک اور تڑپ رہی تھیں۔ 3 کمانڈو دوڑ کر دروازے کے باہر آ گئے اور پوزیشن سنبھال لی کہ فائرنگ کی آواز پر ان کے ساتھی کسی طرف سے نکل کر نہ آ جائے۔ شیر خان نے جھک کر دیکھا، دری پر ایک رجسٹر کے سائز کا مومی کاغذ پڑا ہوا تھا۔ اس پر نیلی اور سرخ لکیروں اور دائروں میں نقشہ بنا ہوا تھا۔ ظاہر ہے یہ ان جگہوں کا نقشہ تھا جہاں ان دہشت گردوں نے بموں کے دھماکے کرنے تھے اور دوسری تخریبی کارروائیاں کرنی تھیں۔ شیر خان نے وہ نقشہ طے کر کے کمانڈو دلدار خان کو دیا اور کہا، یہ نقشہ تم کمانڈنگ آفیسر صاحب کو پیش کرو گے۔ اس کمرے یا کوٹھی کی دیوار کے ساتھ ایک چارپائی بچھی ہوئی تھی۔ چارپائی اٹھا کر پرے پھینک دی گئی۔ اس کے نیچے بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود کا ذخیرہ اور 7 کلاشن کوفیں اور ان کے میگزین پڑے تھے۔ کمانڈو شیر خان نے دروازے کی طرف منہ کر کے آواز دی، میاں خان، دلدار احمد، باہر پڑی ہوئی لاشوں کو گھسیٹ کر اندر لے آؤ جلدی۔ یہ ان دہشت گردوں کی لاشیں تھیں جنہیں اپنے کمانڈوز نے ایکشن شروع ہونے سے پہلے ہلاک کیا تھا۔ شیر خان نے اپنے نائب کمانڈو گل خان سے کہا، لاشوں کو چیک کرو، اگر کوئی ابھی زندہ ہے تو اس کے سر میں شوٹ کرو۔ کمانڈو میاں خان اور کمانڈو دلدار خان درختوں کے نیچے الگ الگ پڑی ہوئی دہشت گردوں کی لاشوں کو گھسیٹتے ہوئے کوٹھی کے اندر لے آئے۔ گل خان نے کوٹھی کے اندر والی دہشت گردوں کی لاشوں کو چیک کرنے کے بعد شیر خان کو رپورٹ کی، سر دشمن کا کوئی آدمی زندہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، کوٹھی کو بند کر کے اپنا تالا لگاؤ، لالٹین کو بجھا دو۔ لالٹین اسی وقت بجھا دی گئی۔ کمانڈو پارٹی کوٹھی سے باہر آ گئی۔ کمانڈو گل خان نے کوٹھی کو تالا لگا دیا۔ شیر خان نے کمانڈو دلدار خان سے کہا، دلدار خان، تم دن نکلنے سے پہلے ٹرک لے کر آؤ گے اور اسلحہ اور لاشیں اس میں ڈال کر ٹرک کو اچھی طرح سے ڈھک کر ہیڈ کوارٹر رپورٹ کرو گے۔ ٹھیک ہے سر، دلدار خان نے کہا۔ کمانڈو شیر خان نے اسٹین گن والا ہاتھ اوپر اٹھا کر کہا، ہمارا مشن اللہ کے فضل سے مکمل ہو گیا ہے، واپس ہیڈ کوارٹر کی طرف چلو۔ شیر خان کے کمانڈ میں یہ کمانڈو پارٹی پچھلی رات کی تاریکی میں ترکئی ڈومیلی کے جنگل سے نکل کر ایک قصبے میں پہنچی جہاں ایک چاروں طرف سے بند غیر فوجی ٹرک کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ڈرائیور ان کا انتظار کر رہا تھا۔ کمانڈو پارٹی وہاں پہنچتے ہی ٹرک میں سوار ہوئی اور ٹرک رات کے اندھیرے میں ایک طرف روانہ ہو گیا۔ ہم یہ نہیں بتائیں گے کہ وہ کون سا قصبہ تھا اور ٹرک کی شہر کی طرف روانہ ہوا، کیونکہ مصلحت کا یہی تقاضا ہے کہ ہم ان جگہوں کو صیغہ راز میں رکھیں۔ دن کافی نکل چکا تھا جب کمانڈو شیر خان اپنے نائب گل خان کے ساتھ ایک پرانی عمارت کے سادہ سے کمرے میں پہنچا جہاں ان کا کمانڈنگ آفیسر ان کا انتظار کر رہا تھا۔ ہم اس کمانڈنگ آفیسر کا نام بھی نہیں لکھیں گے، آپ انہیں CO کہہ سکتے ہیں۔ جیسے ہی کمانڈر شیر خان اپنے نائب کمانڈو گل خان کے ہمراہ کمرے میں داخل ہوا اور انہوں نے السلام علیکم کہا، CO نے اپنے سامنے میز پر پڑے ہوئے مومی کاغذ پر بنے ہوئے نقشے پر سے نظریں اٹھا کر انہیں دیکھا اور اٹھ کر ان سے باری باری ہاتھ ملایا اور کہا، مبارک ہو مجاہدو، تمہارا مشن کامیاب رہا، بیٹھو۔ شیر خان اور گل خان کرسیوں پر بیٹھ گئے۔
سی او نے نقشے پر انگلی رکھتے ہوئے کہا، اس نقشے سے ہمیں ان جگہوں کا علم ہو گیا ہے جنہیں دہشت گرد اپنا نشانہ بنانے والے تھے۔ ہم نے وہاں سیکیورٹی کا پورا بندوبست کر لیا ہے۔ جو اسلحہ ہمیں ہائیڈ آؤٹ سے ملا ہے وہ اسرائیل کی آرڈیننس فیکٹری کا بنا ہوا ہے۔ یہ اسلحہ اسرائیلی حکومت نے بھارت کو سپلائی کیا ہے، باقی باتیں کل ہوں گی، ابھی تم لوگ جا کر آرام کرو۔ کمانڈو شیر خان اور کمانڈو گل خان السلام علیکم کہہ کر سی او کے کمرے سے باہر نکل آئے۔ وہاں سے وہ واپس اپنے اپنے کوارٹر میں آ گئے۔ کھانا کھانے کے بعد وہ سو گئے اور شام کو بیدار ہوئے۔ رات کے کھانے کے بعد کمانڈو گل خان جو شیر خان کا نائب تھا شیر خان کے کوارٹر والے کمرے میں آ گیا۔ اس نے دیکھا کہ کمرے کی بتی جل رہی تھی اور کمانڈو شیر خان چارپائی پر نیم دراز دیوار سے ٹیک لگائے ایک البم دیکھ رہا تھا۔ شیر خان البم میں لگی ہوئی ایک فوٹو دیکھنے میں اس قدر محو تھا کہ اس نے گل خان کی طرف کوئی توجہ نہ دی۔ گل خان شیر خان کا نائب بھی تھا اور اس کا دوست بھی تھا۔ وہ خاموشی سے چارپائی کے ساتھ لگی ہوئی چھوٹی میز کے پاس آرام دہ کرسی پر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر کے بعد شیر خان نے نگاہیں اٹھا کر گل خان کی طرف دیکھا اور کہا، تم نے مجھ سے کئی بار سوال کیا تھا کہ میں جو ملک کی ایک مشہور فرم میں اتنے اچھے عہدے پر ملازم تھا اور ایک ماہ بعد میری ترقی بھی ہونے والی تھی، ایک دم سب کچھ چھوڑ کر ملک میں جرائم اور دہشت گردی کے خلاف جہاد کرنے والی تنظیم کی کمانڈو ٹریننگ سینٹر میں کیوں آ گیا؟ میں نے تمہیں کبھی اس سوال کا جواب نہیں دیا تھا۔ آج میرا جی چاہتا ہے کہ تمہیں بتا دوں کہ یہ انقلاب میرے اندر کیسے آیا اور میں نے اتنی اچھی ملازمت چھوڑ کر اس کمانڈو تنظیم میں شرکت کیوں کی۔ شیر خان نے البم میں سے ایک فوٹو نکال کر گل خان کو دکھائی۔ اس فوٹو میں خوش شکل خاتون 2.5-3 سال کے لڑکے کو اپنے ساتھ لگائے مسکرا رہی تھی۔ کمانڈو شیر خان نے کہا، یہ میری بیوی عارفہ اور میرے اکلوتے بیٹے عامر کی فوٹو ہے۔ میری شادی کو 3.5 سال ہوئے تھے۔ ہم دونوں میاں بیوی ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے۔ اللہ نے ہمیں عامر کی شکل میں ایک پیارا سا لڑکا عطا کیا تو ہماری محبت کے رشتے اور گہرے ہو گئے۔ مجھے یاد ہے جب کبھی مجھے ملازمت کے سلسلے میں کسی دوسرے شہر جانا پڑتا تو میری بیوی عارفہ خط میں لکھتی تھی، شیری تم گھر میں نہیں ہوتے تو گھر کی ایک ایک چیز مجھے تمہاری یاد دلاتی ہے۔ عامر بار بار مجھ سے پوچھتا ہے، ڈیڈی کہاں ہے ماما؟ ڈیڈی کو بلاؤ، میں ڈیڈی کے پاس جاؤں گا، وہ تمہیں بہت یاد کرتا ہے۔ میں اسے ادھر ادھر کی باتوں سے بہلانے کی کوشش کرتی رہتی ہوں۔ وہ دن کب آئے گا جب تم گھر میں داخل ہوگے اور میں تمہارا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھوں گی اور تم عامر کو گود میں اٹھا کر پیار کرو گے؟ کمانڈو شیر خان نے گہرا سانس لیا اور خاموش ہو گیا۔ گل خان اس کے سامنے کرسی پر بیٹھا شیر خان کا فیملی فوٹو دیکھ رہا تھا۔ شیر خان کہنے لگا، اس روز ہمارے بیٹے عامر کی سالگرہ تھی۔ کمرہ مہمانوں سے بھرا ہوا تھا، رنگ برنگ جھنڈیاں اور غبارے لگے ہوئے تھے۔ میرے بیٹے عامر نے بڑے خوبصورت کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ اسے ڈھیر سارے تحفے ملے تھے۔ عامر کو کھلونا مشین گن بڑی پسند تھی۔ میں نے اسے کھلونا مشین گن کا ہی تحفہ دیا۔ وہ اپنی دادی کی گود میں بیٹھا مسکرا رہا تھا۔ سارا گھر روشنیوں میں جگمگ کر رہا تھا۔ عارفہ نے بھی خوبصورت کپڑے پہن رکھے تھے۔ وہ مہمان عورتوں سے مسکرا کر باتیں کر رہی تھی۔ میز پر کیک پڑا تھا جس پر ننھی ننھی موم بتیاں روشن تھیں۔ پھر عارفہ نے بیٹے عامر کو گودی میں اٹھایا اور کیک کے پاس لے جا کر کہا، عامر بیٹا پھونک مار کر موم بتیاں بجھا دو۔ عامر نے آہستہ سے پھونک ماری، صرف ایک موم بتی بجھی، باقی کی موم بتیاں عارفہ نے بجھا دی۔ سب نے تالیاں بجا کر سالگرہ کی مبارکباد دی۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ مہمانوں میں کیک کاٹ کر تقسیم کیا گیا۔ چائے آ گئی۔ ننھا عامر دادی کی گودی میں بیٹھا کھلونا مشین گن کا ٹریگر بار بار دبانے لگا۔ مشین گن کی نالی میں سے تڑ تڑ کی آواز کے ساتھ شرارے سے نکلتے جنہیں دیکھ کر عامر بہت خوش ہوتا۔ سالگرہ کی تقریب رات گئے تک جاری رہی۔ پھر ایک ایک کر کے سارے مہمان سالگرہ کی مبارکیں دیتے رخصت ہو گئے۔ میں، میری والدہ اور عارفہ بیٹے عامر کو لے کر اپنے بیڈ روم میں آ گئے۔ بیٹا عامر بار بار کھلونا مشین گن کو چلا رہا تھا اور خوش ہو رہا تھا۔ پھر اچانک کھلونا مشین گن بند ہو گئی۔ بیٹا عامر رونے لگا، ڈیڈی یہ خراب ہے، ڈیڈی یہ خراب ہے۔ عارفہ نے کہا، لاؤ مجھے دکھاؤ۔ اس نے بھی چلانے کی کوشش کی مگر کھلونا مشین گن نہ چلی۔ پھر میں نے اسے چیک کیا، معلوم ہوا کہ اس کے سیل پرانے تھے جو اب کام نہیں کر رہے۔ میں نے کہا، میں ابھی مارکیٹ میں جا کر نئے سیل خرید کر لاتا ہوں۔ اس وقت باہر آسمان پر بادل چھا رہے تھے اور ہلکی ہلکی بجلی بھی چمکنے لگی تھی جس کی چمک بیڈ روم کی کھڑکی میں سے نظر آ جاتی تھی۔ والدہ اور عارفہ نے مجھے روکا کہ اتنی رات ہو گئی ہے، بارش بھی آنے والی ہے، میں نہ جاؤں، صبح سیل آ جائیں گے۔ لیکن مجھے اپنے بیٹے کی خوشی منظور تھی جو کھلونا مشین گن کے نہ چلنے سے اداس ہو گیا تھا۔ میں اس کی سالگرہ کے دن اسے اداس نہیں دیکھ سکتا تھا۔ میں نے عارفہ سے کہا، چوک والا سٹور کھلا ہے، میں ابھی سیل لے کر آ جاؤں گا۔ اور میں سب کے منع کرنے کے باوجود مکان سے باہر نکل آیا۔ باہر بجلی کسی وقت ضرور چمک رہی تھی مگر بارش نہیں ہو رہی تھی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ اس رات مجھ پر کتنی بڑی قیامت گزرنے والی ہے۔ اس کے بعد المناک داستان ہم آپ کو سناتے ہیں۔ شیر خان اپنے مکان سے نکل کر تیز تیز قدموں سے مارکیٹ کی طرف چل پڑا۔ رات کے 11 بجے کا وقت ہوگا۔ بجلی چمک رہی تھی، بادلوں کی ہلکی ہلکی گرج بھی سنائی دینے لگی تھی۔ شہر کی سڑک سنسان پڑی تھی۔ دور کچھ فاصلے پر مارکیٹ کی روشنیاں جھلملا رہی تھیں۔ شیر خان اسی مارکیٹ کی طرف جا رہا تھا۔ عین اس وقت شیر خان کے مکان کی کھڑکی کے پاس 4 بھارتی دہشت گرد نمودار ہوئے۔ انہوں نے سیاہ چادروں میں اپنے منہ سر چھپا رکھے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں کلاشن کوفی تھی۔ بجلی چمک چمک کر ان کے خوفناک چہروں کو دکھا رہی تھی۔
मगर वहाँ रात के सन्नाटे में इन्हें देखने वाला कोई नहीं था। एक दहशतगर्द खिड़की के शीशे के करीब मुँह ले जाकर अंदर देखने की कोशिश करता है। खिड़की के अंदर की जानिब पर्दा लटक रहा है, लेकिन दरमियान में थोड़ी सी जगह खाली है जहाँ से अंदर का मंजर दिखाई दे रहा है। कमरा खाली है। इस वक्त बेडरूम में शेर खान की वालिदा सोफे पर बैठी तोहफे में मिले हुए डब्बों को खोलकर देख रही है। शेर खान की बीवी आरिफा पलंग पर बेटे आमिर के पास बैठी इसकी तरफ देख रही है। आमिर खिलौना मशीन गन को चलाने की बार बार नाकाम कोशिश कर रहा है। आरिफा कुछ परेशान है। बाहर बादलों की हल्की गरज सुनाई देती है। शेर खान की वालिदा परेशान होकर कहती हैं, खुदा खैर करे, शेर बेटे को इस वक्त बाहर नहीं जाना चाहिए था। आरिफा परेशान सी होकर कहती है, मैंने तो इन्हें मना भी किया था, मगर आमिर जिद करने लगा। इस वक्त चारों दहशतगर्द एक एक करके खिड़की में से कूदकर बेडरूम के साथ वाले कमरे में आ चुके थे। दूसरे कमरे से किसी चीज़ के गिरने की आवाज़ आती। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।